बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिन। तमाम तारीफ़ें रब ताला के ज़ात के नाम जिसके कब्ज़े में हमारी जान है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुसैन इंसानियत रहबर इंसानियत हज़रत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम। नाज़रीन मोहतरम, तमाम देखने वालों को प्रोग्राम फ़ैज़ान रमज़ान में आपके मेज़बान फ़रहान खान की जानिब से बहुत बहुत खुश आमदीद। और यकीनन आज का प्रोग्राम हम ये कहेंगे आज का हमारा आखिरी प्रोग्राम होगा फ़ैज़ान रमज़ान का। और ये बरकतों रहमतों वाला महीना जिसमें हमने इस प्रोग्राम को शुरू किया और कोशिश की अल्लाह ताला की रज़ा हासिल करने के लिए ऐसे मेहमानों को, ऐसे दोस्तों को, ऐसे अहबाब को बुलाया जाए जिनसे हम कुछ सीख सकें। और यकीनन हमने बहुत कोशिश की कि ज़्यादा से ज़्यादा सीखने की कोशिश की और ये अमल सीखने का तो जारी रहता है। और इस पूरे महीने में आप तमाम लोगों ने यकीनन बहुत दुआएं की होंगी, रब की बारगाह में मनाजात पेश की होंगी, हाजात पेश की होंगी, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी होगी। और दुआ यकीनन जब दिल से की जाती है, जब रब की बारगाह में एक कनेक्शन के साथ की जाती है, पूरी रूह के साथ की जाती है, पूरी तवज्जो के साथ की जाती है, वो रब करीम है। वो तो कहता है मुझसे मांगो, कतरे की ज़रूरत हो दरिया मांगो, मैं देने वाला हूँ। और वो देता है यकीनन उससे जब हम दिल से दुआ मांगते हैं। आज हमारे मेहमान हमारे लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है और बड़े एजाज़ की बात है। मुझे ज़ाती तौर पे बड़ा खुशी महसूस होती है जब ये हमारे साथ होते हैं और यकीनन ये हम सब के लिए बड़े एजाज़ की बात है। क़िबला वासिफ़ अली वासिफ़ साहब के साहबज़ादा जनाब साहबज़ादा काशिफ़ महमूद साहब, अस्सलाम वालेकुम हज़ूर। हज़ूर कैसे मिजाज हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, तबीयत से ठीक है आपकी? बड़ी मेहरबानी आपकी जनाब, आपने हमें वक्त अता किया। सरकार, आज मैं जैसे कह रहा था कि दुआ एक ऐसा अमल है जब रब से मांगते हैं कनेक्शन के साथ, रब उसको कबूल करता है। तो आज का हमारा मौज़ू भी दुआ पे ही होगा। क्या कहेंगे दुआ के हवाले से और किस सरकार क़िबला वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की तसनीफ़ के हवाले से, क्योंकि दुआ के हवाले से उन्होंने बहुत बहुत खूबसूरत चीज़ें कही हैं। खूबसूरत चीज़ें क्या कही हैं, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि आपकी सारी ज़िंदगी इस अमल के ऊपर चलती रही है कि दुआ के साथ मुंसलिक रहना आपने सिखाया है कि दुआ से कैसे मुंसलिक रहा जाता है। आप फरमाते हैं, देखो दुआ के अगर 3 अज्जा हैं, दुआ के 3 हिस्से कह लें। एक हिस्सा दुआ का है जिसको कहते हैं दुआ मांगने वाला, और एक हिस्सा है दुआ सुनने वाला, दुआ करने वाला, दुआ सुनने वाला, और एक उसका अंदाज, और उसके बाद है उसका नतीजा। अब ये जब आप दुआ मांगते हैं तो बेसिकली ये आपकी एक किस्म की सबमिशन है। आप इस बात को एडमिट कर चुके हैं कि एक ज़ात ऐसी है जो मेरे अल्फाज को, मेरे आंसुओं को, बल्कि मेरे खामोश अल्फाज को भी कहीं करीब से सुनती है, दूर से नहीं, करीब से सुनती है। तो ये जब आप इस बात का इजहार कर रहे हैं तो बेसिकली आप अल्लाह से एक कनेक्शन डेवलप कर रहे हैं। हमें जो बात बार बार समझाई जाती रही है वो सिर्फ यही है कि अपनी इस मादी ज़िंदगी में आपने जाने से पहले अल्लाह के कुर्ब को ज़रूर तलाश करना है। और ये दुआ उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा है कि जब आप दुआ मांग रहे हैं, आप मालिक के सामने निदाइया हो रहे हैं, इल्तिजाइया हो रहे हैं, और आप आंसुओं के साथ बयान कर रहे हैं। एक हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ का फ़िक्रा है कि जब बच्चा बीमार होता है तो माँ को आदाब दुआ सिखाने की ज़रूरत नहीं होती, बेशक वो उसको खुद ही आ जाते हैं। वो तकलीफ़ उसको ऐसी होती है, दर्द उसको ऐसा होता है कि वो अपने बच्चे के लिए फिर वो मालिक से जब वो अपनी बेबसी पेश कर रही होती है तो तब वो बेबसी मालिक को कहीं करीब नजर आती है। और आप जो दुआ करने वाला है उसको भी जो है वो मालिक उस वक्त कहीं करीब ही नजर आता है, सुन रहा होता है वो, और आपको भी महसूस होता है कि ये हमारे जो, वैसे तो हम कहते रहते हैं शाहरग से करीब है, शाहरग से करीब है, लेकिन हालत गुनाह में भी कभी हमें शाहरग के करीब नजर आया कि नहीं आया?
یہ اس کو کہیں یہ صرف لفظ ہی نہ رہ جائے، اس کے اندر وہ جو طاقت ہے وہ طاقت ہی تو محسوس کرنی ہے. اور یہی مومن کی جو میراث بھی ہے اور مومن کی معراج بھی ہے کہ وہ اس چیز کو وہ اپنی زندگی کے اندر لاگو کرے، بلکہ لے کے آئے، بلکہ دعا کرائے. اللہ اکبر. اب وہ دعا میں دو قسم کے لوگ کہہ لیں کہ جن کی دعا کہتے ہیں کہ زیادہ قبولیت کے قریب ہوتی ہے. عام حالات میں دیکھیں تو ایک بزرگ اس لیے زیادہ کہتے ہیں کہ وہ ذرا توبہ کر کے بیٹھ گئے ہوتے ہیں، معاملات سے گزر گئے ہوتے ہیں، قربت الہی سمجھ گئے ہوتے ہیں اور قرب حق کی تلاش میں ہوتے ہیں اور قریب ہوتے ہیں اور اپنے معاملات سے توبہ کی ہوتی ہے. اس لیے آپ بزرگوں سے کہتے ہیں کہ آپ ہمارے لیے دعا فرمائیں. اور ایک ہوتا ہے بچہ کہ جو ابھی اس کی جو روح ہے ابھی پاک ہے، وہ ابھی ماحول نے اس کو جو ہے وہ اس کی پاکیزگی کو چھیڑا نہیں ہے. تو آپ اگر دعا میں ان بچوں کو بھی شامل کروائیں تو وہ دعا بھی زیادہ قبولیت ہوتی ہے. اس لیے دعا میں ان لوگوں کا شامل کروانا بھی ضروری ہے جن کے بارے میں آپ یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ یہ لوگ ہیں جو اللہ کے قریب ہیں، کہیں نہ کہیں سے آپ کو اطلاع مل چکی ہوئی ہے. اب ان لوگوں کا بھی آپ کی زندگی میں ہونا بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ اسی رستے کے مسافر ہیں، اسی جرنیلی سڑک پہ آپ چل رہے ہیں جو رستہ اللہ کی طرف جاتا ہے. اللہ کی تلاش کرنے والے جو لوگ ہیں وہ انسانوں میں سے گزرتے ہیں، انسانوں میں رہ کر اللہ کی طرف سفر کرتے ہیں. آپ فرماتے ہیں دیکھو تمہارا سفر من اللہ ہے اور کدھر ہے؟ اللہ کی طرف. اور اگر اللہ ہو جائے یعنی کہ اللہ ساتھ ہو جائے اس سفر میں تو آپ کا سفر پورا ہو گیا. اللہ کی طرف سے آئے ہیں، اللہ کی طرف جا رہے ہیں، اور رستے میں بھی اگر اللہ آپ کے ساتھ ہو گیا تو بس پھر کام بن گیا آپ کا سارے کا سارا. بہت خوبصورت. میں اپنے ناظرین کو بتاتا چلوں کہ یہ جو گفتگو ہو رہی ہے اور ایک دعا کا طریقہ کار بھی سمجھایا جا رہا ہے کہ دعا کیسے مانگنی ہے، دعا کن لوگوں سے منگوانی ہے، اور کون سے اللہ کے صالحین ہیں، کون سے نیک لوگ ہیں جن کی صحبت اختیار کرنا بہت ضروری ہے. اچھا حضور، دعا کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے؟ کس طرح رب سے دعا مانگیں اور کس دل جمعی کے ساتھ مانگیں؟ کس طرح کنیکشن کو کس طرح ہم اسٹرانگ کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، جیسے تو ہم روٹین میں دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمارے رزق میں، ہماری صحت میں، ہماری اولاد میں، ہمارے معاملات میں برکت فرما، جس میں ہمارا دفتر جانا بھی ہے، ہمارا تنخواہ لینا بھی ہے، ہماری ٹرانسفر کرنا بھی ہے، پلاٹ بھی کبھی ہمارے مسائل پھنسے ہوئے ہیں، کسی کرائے کے مسئلے پھنسے ہوئے ہیں. یہ ساری ہم اپنی روٹین کی دعائیں بھی کرتے رہتے ہیں. جہاں ہم پھنسنا شروع ہوتے ہیں اپنے ذاتی معاملات میں، جہاں پر ہم کہتے ہیں کہ وہ قوت بازو ہماری جواب دے جاتی ہے، وہاں پر ہم اپنے رب کو بلانا شروع کر دیتے ہیں اور اس سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارا یہ کام بھی کر دے، یہ کام. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اس کو تھوڑا اس کے انداز کو مختلف کرتے ہیں. وہ اس کو دن سے نکال کر رات میں لے جاتے ہیں. ضرورت اب کی ہے، تکلیف اب کی ہے، درد اب کا ہے، لیکن اس کو تھوڑا ٹھہرایا اور اس کو رات میں لے گئے. کہتے ہیں کہ رات میں مالک آواز دیتا ہے. وہ کہتا ہے کوئی ہے بیمار جس کو میں شفا دوں، کوئی ہے جس کی میں مدد کروں، تو اس وقت وہاں پر لے کے جائے. رب کی رحمت ہے اور وہ پکار رہا ہوتا ہے. تو آپ فرمایا کرتے تھے کہ اگر تم دن کے آنسوؤں کو اپنی رات کی تاریکی میں لے جاؤ گے تو یہی آنسو موتی بن جائیں گے. سبحان اللہ. اب یہ موتی جب آپ بارگاہ الہی میں پیش کریں گے تو اس کی طاقت ہے، یہ اس کی جو پرواز ہے وہ عام سطح سے بلند ہوتی ہے. وہ اٹھے گا رات کو، وضو کرے گا، سجدہ دے گا، سجدے میں دعا کرے گا، مالک اپنے قریب سمجھتے ہوئے التجا کرے گا. اب یہ ساری باتیں جو ہیں یہ مالک کو نا ہم سے صرف ایک ہی گلہ ہے. مالک کہتا ہے کہ دیکھو ایک وقت تھا کہ تمہاری دعائیں قبول ہوتی تھی، ایک وقت تھا کہ اللہ تمہارے قریب ہی ہوا کرتا تھا،
یہ تم نے اپنے دلوں کو سخت کیوں کر لیا ہے؟ یہ جو دعا ہے یہ آپ کے دل کی مٹی کو نرم کرتی ہے. اس کے اندر وہ ایک ایسی چھڑکاؤ کرتی ہے زمین کے اندر کہ جس زمین میں پھل پھول اگ سکتے ہیں، جس کو زرخیز زمین کہا جاتا ہے. یہ زرخیزی جب تک اندر نہیں ہوگی آپ کے دل کے اندر وہ ندامت بھی نہیں ہوگی، آپ کے دل کے اندر وہ گداز پیدا نہیں ہوگا جو دعا کی اصل حقیقت ہے. اب جو نارملی ہم اللہ کو درد میں پکارتے ہیں، تکلیف، کوئی ایسا معاملہ آ گیا کہ جس کو ہماری بس سے باہر ہو گیا، تو ہم نے کہا مالک مہربانی فرما، اس معاملے کو ہم سے ٹھیک فرما. اب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں، اگر لوگوں کی ہم ڈویژن کریں کہ دعا مانگنے کے جو لوگ ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو فٹافٹ ہی سبمٹ کر دیتے ہیں اپنے آپ کو اللہ کے حضور کہ یا اللہ بے بسی بس اور تو ہی ہے، بس ہمارا اور کوئی نہیں ہے، پیش کر سرنڈر کر دیا جی ہے. کچھ لوگ ہیں جو پھر لڑتے بھی رہتے ہیں، وہ سمجھتے نہیں ہیں بات کو، وہ اس آمین کی طرف نہیں جاتے وہ جو دعا کے بعد نکلتی ہے. اب اگر تکلیف آپ کو بارگاہ الہی میں لے جائے تو تکلیف ہوئی کہ انعام ہوا؟ اللہ اللہ اللہ، سبحان اللہ، سمجھنے کی بات ہے، سمجھنے کی بات ہے کہ اگر آپ کی تکلیف سے اور اس دعا کے وساطت سے آپ کا اور آپ کے مالک کا آپس میں ایک کنیکشن بلڈ ہو گیا، تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ تکلیف آپ کے لیے مہربانی. اس تکلیف کو ہار پہناؤ، اس تکلیف کو مٹھائی کھلاؤ، اس تکلیف کی دعا کرو کہ تیرا درد رہے سلامت، میرے دل کو کیا کمی ہے. اللہ، تو اس درد کو تو قائم رہنا چاہیے کیونکہ یہ آپ کو بارگاہ حضوری میں لے گیا. اللہ، اور جو تکلیف اور درد آپ کو مالک سے دور کر دے وہ آپ کے اعمال کی آزمائش. اللہ اکبر، اللہ اکبر. یہ دعا آپ کو آپ کے اعمال کی آزمائش سے بچاتی ہے. رحمت کا تصور ہی یہی ہے کہ انسان گناہگار ہو تو بھی رحمت ہو جائے، نیک پہ تو ہو ہی جاتی ہے. رحمت کا تصور تو ہے ہی گناہگار کے لیے کہ اللہ اس کو توفیق دے گا. یہ بھی ایک فضل کی بات ہے. جب آپ دعا کر رہے ہیں تو دعا بھی ایک فضل کی بات ہے کہ اللہ نے آپ کو یہ موقع دیا ہے کہ اب بھی آ جاؤ میرے پاس اور یہ دعا کا اور سجدے کا رستہ اختیار کر لو. اس کا مطلب آپ پہ پہلے فضل ہوا، آپ کو تکلیف دی گئی، آپ کو اپنی بارگاہ میں لایا گیا اور پھر اس کے بعد آپ کو قبول کیا گیا. رب نے اپنا آپ دکھایا ہے، رب نے بتایا کہ میں ہوں، تو جو مرضی کر لے بندہ، جتنا مرضی تم عہدے منصب پہ چلا جائے، لیکن میں ہوں، تو نے میری بارگاہ میں پیش ہونا ہے. کیا بات ہے حضور. اچھا حضور، دعا سے آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی دعا کے بارے میں بہت بہت فرمایا. خاص طور پہ ہمیں واقعہ یاد آتا ہے جب حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس صحابہ کرام جا رہے تھے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اویس کرنی سے کہنا ہے میری امت کے لیے دعا کریں. کائنات کے مالک، کائنات کے بادشاہ، ساری کائنات ان کے لیے بنی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ ان سے کہنا میری امت کے لیے دعا کریں. تو دعا کی کتنی اہمیت ہے. ایک جگہ پہ قرآن میں آیا ہوا ہے کہ ان سے کہہ دیجئے کہ ہم ان پر کیسے عذاب ڈالیں جب کہ آپ ان میں موجود ہیں. انت فیہم، آپ ان میں موجود ہیں، ہم ان پہ کیسے عذاب ڈالیں. اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ یہ دل رب دا حجرہ کہتے ہیں جی، دل آپ کا جو جی جی. اب دعا کو آپ ایک طرف دماغ کی طرف سے لے لیں اور ایک طرف سے آپ دل کی طرف سے لیں. دماغ والے آپ سمجھ سکتے ہیں کون سی دعائیں ہو سکتی ہیں جو ہماری مادی اور معاشی معاملات کو جو حل کرتی ہیں، لیکن جو ہمارے دل کے معاملات ہیں وہ ان کے اندر کچھ اور بات ہوتی ہے. اب جس دل کے اندر حضور پاک کی محبت ہوگی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی،
उस दिल पर अजाब नहीं आ सकता। अल्लाह का वादा है, अल्लाह ने कहा है कि मैं अजाब नहीं ला सकता इनमें जिनमें आप मौजूद हैं। अब जिस दिल में हुजूर पाक की याद भी मौजूद है, उस दिल के ऊपर अजाब नहीं आ सकता। इसलिए अब अब उस वाक़े का आप देखिए, तनाजुर देखिए कि हज़रत अवैस करनी के दिल में इश्क मोहम्मद किस कदर था। बेशक बेशक कि आज भी अगर बिन देखे कि मोहब्बत का अगर कहीं पे तसव्वुर हो तो हज़रत अवैस करनी का जिक्र सबसे अव्वल तौर पर पेश आता, मतलब सामने आता है। तो आज भी उनके जो चाहने वाले हुजूर पाक के जो मुकर्रबीन हैं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो चाहने वाले हैं, जो सालिकीन हैं, उनको वो भी इसी रास्ते से ही अपने दुआओं को लेके जाते हैं। वो कहते हैं कि इस वसीले से, इस मोहब्बत से लेके जाएं, क्योंकि अल्लाह ने कहा कि ये मेरे महबूब है। तो अब जिस दिल को पता होगा कि दिलबरी है क्या, वो ही उधर से जाएगा। बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत प्यारी बात की आपने। कोई दुआ हमारे देखने वालों को आप देते जाएं, क्योंकि सरकार वासिफ अली वासिफ साहब की जब नशिस्त जो हमने पढ़ी है, सुनी है, उसमें बहुत दुआएं दिया करते थे लोगों को, और उनकी दुआओं की बाकायदा चैप्टर्स हैं। वो जो भी असल में महफिल हुआ करती थी ना नॉर्मली जिस टॉपिक के ऊपर, तो वो दुआ आप ना उस हवाले से फिर समझाया करते थे कि देखो, दुआ आपके मालिक से एक कुर्ब हक का एक ज़रिया है। आप अपनी दुआओं का तज्जिया किया करो, इनका क्रिटिकली एनालिसिस किया करो कि कहीं हम अपनी दुआओं में ऐसी चीज़ें तो नहीं मांग रहे जो काफरों को बगैर दुआ के मिल गई हुई हैं। हम अपनी दुआओं में उन चीज़ों को शामिल करें जिनसे हमें कुर्ब हक के ज़राए मैक्सिमम हमारे लिए जो है वो पैदा हों। हम अपनी दुआओं को एक ये भी दुआ फरमाते थे कि या अल्लाह हमें उन दुआओं से बचा जिनको तूने कबूल नहीं करना। ये भी एक दुआ है कि हमें उन दुआओं से भी बचा ले जिनको तूने अपनी बारगाह में कबूल नहीं करना। हमें उन दुआओं से बचा ले जो तुझसे दूरी पैदा करती हैं। हमें उन दुआओं की तरफ ले चल जिनसे तेरे अनमता अलैहिम वाले लोग गुजरे हैं। हमें उन लोगों के रास्ते पर चला। आप कहते थे कि अपने दिलों को गुदाज बनाने का तरीका ही यही है कि आप अपनी कुर्बत में अल्लाह वालों की सोबत को ज़रूर रखें, उनकी सोबत में बैठें। वही आपके दिलों के अंदर वो ये आग पैदा करते हैं, गुदाज पैदा करते हैं। वो बताते हैं कि ये परेशानी नहीं है, ये अल्लाह का रास्ता है, ये उसका इनाम है। ये इनाम तब तक समझ में नहीं आता जब तक कोई बताने वाला ना हो। इंसान परेशान रहता है अपनी परेशानियों से, और दुआ जो है सबसे जो बड़ी बात है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों तक लेके जाती है, हुजूरी तक लेके जाती है। सबसे बड़ी दुआ यही है कि या अल्लाह हमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत नसीब अता फरमा। इलाही आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया हुजूर, इसी नोट के साथ कि हमें हुजूर अलैहिस्सलाम की अल्लाह मोहब्बत अता फरमाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। साहबजादा काशिम महमूद साहब हमारे साथ थे एक बहुत ही खूबसूरत मौजू के साथ। दुआ करो कि हम कम से कम अपनी ज़िंदगी पर तो राज़ी हो जाएं। क़िबला वासिफ़ अली वासिफ़ साहब की खूबसूरत दुआ मैं आपकी लिए पेश कर रहा हूँ। दुआ करो कि हम कम से कम अपनी ज़िंदगी पर राज़ी रहें। बस जो ज़िंदगी पे राज़ी हो गया वही अल्लाह पे राज़ी हो गया, और जो अल्लाह पे राज़ी हो गया अल्लाह उस पर राज़ी हो गया। जिस इंसान पे इंसान राज़ी हो गए वो रज़ाए इलाही पा गया, और जो इंसान से राज़ी रहा बस राज़े हस्ती पा गया। इसी नोट के साथ कि अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगियों में ढेरों ढेर आसानियाँ अता फरमाए, और अल्लाह ताला हमें दुआएं मांगने का तरीका अता फरमाए, और अल्लाह अपना कुर्ब अता फरमाए और अपने हबीब की मोहब्बत अता फरमाए। अपने मेज़बान फ़रहान खान को प्रोग्राम उर्दू पॉइंट से दीजिएगा इजाज़त। ज़िंदगी ने तबाह की, सांसों ने वफा की। आपसे फिर मुलाकात होगी। तिल दिन अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।